वेलकम टू बोलते हाथ। मेरे प्यारे दोस्तों, बुर्जे अकरब वालों, स्कॉर्पियंस, जो वक्त के साथ कदम मिलाकर चलता है वही मुश्किलों में भी संभल कर चलता है। किस्मत भले देर से ही दरवाजे खोले, लेकिन मेहनत करने वाला कभी खाली हाथ नहीं लौटता। स्कॉर्पियंस, 14 अगस्त से 24 अगस्त साल 2026 तक का ये वक्त आपकी दौलत, नौकरी, कारोबार, सरमायाकारी, ख़ानदान और मुस्तकबिल के मंसूबों के हवाले से ख़ास अहमियत रखता है, क्योंकि इन दिनों सियारों की चाल और इनके असरात आपकी ज़िंदगी के मुख्तलिफ़ मामलात को मुतहर्रिक कर सकते हैं। सबसे अहम बात यह है कि इस पूरे अरसे में आपके सामने कमाई के नए रास्ते भी आ सकते हैं और साथ ही ऐसे अखराजात भी सामने आ सकते हैं जिनकी आपने पहले से तवक्का ना की हो। इसलिए सिर्फ ये देखना काफ़ी नहीं होगा कि पैसा कितना आ रहा है, बल्कि ये देखना भी ज़रूरी होगा कि पैसा कहाँ जा रहा है। 14 अगस्त साल 2026 जुम्मे के दिन से इस ख़ास मुद्दत की शुरुआत होगी और इस दिन आपकी तवज्जो माली मामलात और मुस्तकबिल की मनसूबाबंदी की तरफ ज़्यादा रह सकती है। अगर कोई रकम रुकी हुई है, कोई अदायगी काफ़ी अरसे से ज़ेरे इल्तवा है या किसी पुराने गाहक से लेन देन बाकी है, तो इस मामले को दोबारा उठाने का वक्त है। कारोबार करने वाले लोग अपने पुराने राब्तों से फ़ायदा उठा सकते हैं, जबकि नौकरी करने वालों को अपनी मेहनत, अपनी कारकर्दगी और अपनी सलाहियतें आला अफसरान के सामने रखने का मौका मिल सकता है। लेकिन 14 अगस्त को एक बात याद रखें कि किसी नए शख्स पर सिर्फ बातों की बुनियाद पर माली एतबार ना करें। पहले मुकम्मल जांच पड़ताल करें और इसके बाद ही कोई माली कदम उठाएं। 15 अगस्त साल 2026 हफ्ते के दिन काम के मामलात में सरगर्मी बढ़ सकती है। किसी पुराने राब्ते से ऐसी मालूमात मिल सकती हैं जो आगे चलकर आपके लिए फ़ायदेमंद साबित हों। कारोबार में नए गाहक या ऑर्डर हासिल करने की कोशिशें कामयाब हो सकती हैं और नौकरी में इजाफी ज़िम्मेदारियां भी मिल सकती हैं। लेकिन ज़िम्मेदारी बढ़ने के साथ काम का दबाव भी बढ़ेगा, इसलिए अपने गुस्से को काबू में रखना ज़रूरी होगा, क्योंकि इस वक्त आपकी मेहनत आपकी पहचान बननी चाहिए, आपका गुस्सा नहीं। 16 अगस्त साल 2026 इतवार के दिन रुके हुए और अधूरे कामों को मुकम्मल करने पर तवज्जो दें। स्कॉर्पियंस, कई मरतबा ज़िंदगी में नए मौके हमारे सामने मौजूद होते हैं, लेकिन हम पुराने कामों में इतने उलझे हुए होते हैं कि इस मौके से फ़ायदा उठा नहीं पाते। इसलिए 16 अगस्त को अपने तमाम ज़ेरे इल्तवा कामों की फ़हरिस्त बनाएं और इनमें से सबसे पहले इस काम को मुकम्मल करें जिसका ताल्लुक़ बराह रास्त आमदनी या मुस्तकबिल के फ़ायदे से है। इसी दिन अपने माली मामलात का बजट बनाना भी फ़ायदेमंद रहेगा, क्योंकि आने वाले दिनों में आमदनी के साथ अखराजात भी बढ़ सकते हैं। अब आते हैं 17 अगस्त साल 2026 पर, सोमवार की तरफ। ये तारीख़ आपके लिए ख़ास तौर पर अहम है, क्योंकि इस दिन सूरज बुर्ज असद में दाखिल होगा और आपके लिए मामलात में एक नया रुख पैदा हो सकता है। माली मामलात में जज्बात की बजाय अक्ल से काम लेना होगा। अगर कोई सरमायाकारी की पेशकश सामने आती है, कोई नया कारोबारी मंसूबा मिलता है या किसी के साथ शराकत दारी की बात होती है, तो फौरी फैसला ना करें। पहले मालूमात हासिल करें, कागजात देखें और ख़तरे को समझें। 18 अगस्त मंगल के दिन आपके अंदर काम करने का जोश बढ़ सकता है और मेहनत का फल मिलने के इम्कानात बेहतर हो सकते हैं। नौकरी करने वालों के लिए कोई अहम काम मुकम्मल करने का मौका आ सकता है, जबकि कारोबार करने वालों को नए गाहक बनाने और अपने काम को मज़ीद लोगों तक पहुँचाने पर तवज्जो देना होगी। अगर आप काफ़ी अरसे से किसी काम के लिए कोशिशें कर रहे हैं और नतीजा नहीं मिल रहा, तो 18 अगस्त को हिम्मत छोड़ने की बजाय अपनी हिकमत अमली तब्दील करें, क्योंकि बाज़ औक़ात कामयाबी रास्ता बदलने से मिलती है, मंजिल बदलने से नहीं। 19 अगस्त बुध के दिन राब्ते और बातचीत आपके लिए बहुत अहम साबित हो सकती है। किसी नए शख्स से मुलाकात मुस्तकबिल में फ़ायदा दे सकती है। कारोबार में किसी नई डील पर गुफ्तगू हो सकती है और नौकरी तलाश करने वालों को किसी राब्ते के ज़रिए नई मुलाजमत या मौके की इत्तला मिल सकती है। लेकिन यहाँ एक बात बहुत ज़रूरी याद रखें कि किसी भी माहदे को सिर्फ ज़ुबानी बात पर हतमी शक्ल ना दें। शराइत को तहरीरी शक्ल में देखें, कागजात पढ़ें और जो बात वाज़ेह ना हो इसे पहले समझें। 20 अगस्त जुमेरात के दिन आपको अपनी आमदनी बढ़ाने के नए रास्तों के बारे में सोचना चाहिए। अगर आप नौकरी करते हैं तो अपनी महारत बढ़ाने पर तवज्जो दें। कोई नया हुनर सीखने का फ़ैसला मुस्तकबिल में आपकी आमदनी बढ़ा सकता है। अगर आप कारोबार करते हैं तो नई सर्विस, नए गाहक या मार्केट के किसी नए हिस्से पर काम करने की कोशिश करें, और अगर आप आज़ादाना काम करते हैं तो नए क्लाइंट्स से रब्ता बढ़ाएं।
اسکارپینز اس وقت ایک ہی آمدنی کے ذریعے پر مکمل انحصار کرنے کی بجائے اپنی صلاحیت کے مطابق آمدنی کے دوسرے راستوں پر بھی غور کرنا فائدہ مند ہو سکتا ہے۔ 21 اگست سال 2026 بروز جمعے کے دن مالی حالت ملی جلی رہ سکتی ہے۔ ایک طرف کسی جگہ سے رقم ملنے کی امید پیدا ہو سکتی ہے، دوسری طرف گھر، خاندان، سفر، ضروری سامان یا کسی پرانے بقایا جات کی وجہ سے اچانک خرچہ بھی سامنے آ سکتا ہے۔ اس لیے 21 اگست کو اضافی رقم ہاتھ آتی ہے تو اسے فوراً خرچ نہ کریں، بلکہ اس کا کچھ حصہ لازماً بچت کے لیے رکھیں، کیونکہ آنے والے دنوں میں یہی بچت آپ کے لیے سہارا بن سکتی ہے۔ 22 اگست ہفتے کے دن سرمایہ کاری کے معاملے میں خاص احتیاط ضروری ہوگی۔ شیئرز، پراپرٹی، شراکت داری، نیا کاروبار یا کسی بڑے منصوبے میں رقم لگانے سے پہلے مکمل معلومات حاصل کریں۔ کسی کے کہنے پر قرض لے کر سرمایہ کاری کرنے سے بچیں، اور اگر کوئی شخص بہت کم وقت میں بہت زیادہ منافع کا وعدہ کر رہا ہے تو مزید محتاط ہو جائیں، کیونکہ ہر چمکتی ہوئی چیز فائدہ مند نہیں ہوتی۔ 23 اگست اتوار کے دن آپ کے لیے ذہنی سکون اور مستقبل کی منصوبہ بندی زیادہ اہم رہے گی۔ اس دن اپنے مالی اہداف کو دوبارہ دیکھیں، یہ سوچیں کہ اگلے چند ہفتوں اور مہینوں میں آپ کو کہاں پہنچنا ہے اور اس منزل کے لیے کیا قدم اٹھانا ضروری ہے۔ جب ذہن پرسکون ہوگا تو فیصلے زیادہ بہتر ہوتے ہیں، اس لیے 23 اگست کو جذباتی فیصلوں سے بچیں۔ پھر آتی ہے 24 اگست سال 2026 سوموار کی تاریخ، اور یہ اس پورے دور کا آخری دن ہے۔ اس لیے اس دن پچھلے 10 دنوں کے فیصلوں اور نتائج کا جائزہ لینا بہت فائدہ مند ہوگا۔ اگر پیسہ رکا ہوا ہے تو عملی طور پر اس کے حصول کی کوششیں کریں۔ کاروبار میں مسئلہ ہے تو مسئلے کی اصل وجہ تلاش کریں۔ نوکری تبدیل کرنا چاہتے ہیں تو پہلے متبادل مضبوط کریں، اور اگر بڑی سرمایہ کاری کا ارادہ ہے تو مکمل معلومات کے بغیر قدم نہ اٹھائیں۔ اسکارپینز 14 سے 24 اگست سال 2026 کے درمیان دولت کے 3 بڑے واضح اشارے ہیں۔ پہلا، کمائی کے نئے مواقع، پرانے رابطے اور پہلے کیے گئے کاموں سے فائدہ مل سکتا ہے۔ دوسرا، آمدنی کے ساتھ اخراجات بھی بڑھ سکتے ہیں، اس لیے بچت اور بجٹ کو کمزور نہ ہونے دیں۔ اور تیسرا، سرمایہ کاری میں جلد بازی کی بجائے صبر اور تحقیق آپ کے لیے زیادہ فائدہ مند رہے گی۔ نوکری کرنے والے افراد کے لیے یہ محنت اور ذمہ داری کا وقت ہے، کیونکہ اضافی ذمہ داری آج مشکل محسوس ہو سکتی ہے، لیکن یہی ذمہ داری مستقبل میں آپ کی پوزیشن مضبوط کرنے کا سبب بن سکتی ہے۔ کاروبار کرنے والوں کو پرانے گاہکوں اور پرانے رابطوں سے فائدہ ملنے کے امکانات ہیں۔ نئی ڈیل، شراکت داری یا بڑے مالی فیصلے میں حساب کتاب کو نظر انداز نہ کریں۔ خاندان اور رشتوں کے معاملے میں کسی چھوٹی بات کو بڑا بنانے سے بچیں۔ جیون ساتھی کے ساتھ کھل کر بات کریں اور کسی تیسرے شخص کی بات فوراً سن کر کوئی فیصلہ نہ دیں۔ اور اب آخر میں ان دنوں کے لیے چند آسان اسلامی روحانی وظائف بھی سن لیجیے۔ 14 سے 24 اگست کے دوران روزانہ نماز کی پابندی کے ساتھ اللہ تعالیٰ سے رزق حلال، آسانی اور برکت کی دعا کریں۔ صبح یا شام کثرت سے استغفار پڑھیں، درود شریف کی کثرت کریں اور اپنی استطاعت کے مطابق کسی ضرورت مند غریب یا یتیم کی مدد کریں۔ جمعے کے دن سورہ کہف کی تلاوت کا اہتمام کریں۔ اسکارپینز 14 سے 24 اگست کا یہ دور آپ کو ڈرانے کے لیے نہیں بلکہ سمجھداری کے ساتھ آگے بڑھنے کا موقع دینے والا ہے۔ پیسہ آئے تو اسے سنبھالیے، موقع ملے تو اسے پہچانیے، خرچ سامنے آئے تو اسے قابو میں رکھیے، اور فیصلہ کرنا ہو تو جلد بازی کی بجائے سوچ سمجھ کر قدم اٹھائیے، کیونکہ آنے والے دنوں میں آپ کے لیے اصل کامیابی صرف زیادہ کمانا نہیں بلکہ کمائی ہوئی رقم کو صحیح جگہ پر استعمال کرنا، اپنی محنت کو صحیح سمت دینا اور مستقبل کے لیے مضبوط بنیاد بنانا ہوگی۔